बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। करमदीन का एक काम नहीं था। जो काम जिसने कहा वो कर दिया करता था। शादी ब्याह के न्योते देना हो, शादी पर खाना पकाना हो, जानवर का चारा काटना हो, खाना खिलाना हो या कहीं पहचानना हो, मौत मैयत की खबर देना हो, हर काम वो करता था। इससे पहले उसका बाप ये काम करता था। यही उसका रोजी रोजगार था। जब कोई काम ना होता तो बड़ों की बेगार उसे करना पड़ती। बाल काटने से लेकर मलमल नहाने तक के काम उसे करना होते थे। फुर्सत तो उसके मुकद्दर में थी ही नहीं। वो अगर घर में भी होता तो कोई आता, करमू ओए करमू, क्या घर में मौजा कर रहा है? जल्दी चल, चौधरी साहिब बुला रहे हैं। और वो उसके साथ चल पड़ता। चौधरी उसे देखकर नाक सिकोड़ता और कहता, अरे घर वाली के पास पड़ा रहता है, कुछ काम की फिक्र भी है, चर्बी चढ़ गई है, शायद दाने बंद कर दूंगा तो पता लग जाएगा। करमदीन गर्दन झुकाए खड़ा रहता, जुबान को खोल ही ना सकता। वो जुबान क्या खोलता, जुबान तो उसके बाप ने नहीं खोली थी, फिर उसकी जुर्रत किस तरह हो सकती थी? ये जुबान बंदी भी उसके हुनर का एक हिस्सा थी। अगर वो जुबान पर काबू ना करता तो उसके सर पर चौधरी का भारी जूता पड़ जाता, उसके घर का चूल्हा ठंडा हो जाता। वो खानदानी गुलाम था। चौधरी कहता, ओए क्या मुंह में बाजरा भरा है कि बोलता नहीं? हुक्म करो सरकार, वो बड़ी मुश्किल से कह पाता। और तेरी घरवाली दिन पर क्या करती है? चौधरी बोला, पता नहीं जी, वो बड़ी आजी से बोला। उसको कह दे चौधराइन के पास आ जाया करे, हवेली में बहुत सारे काम हैं। चौधरी बोला, ठीक है जी, कह दूंगा। करमदीन बोला, और तू सुन, जोड़ी का एक बैल बीमार है, उसे गुजरावाला ने जाकर डॉक्टर के पास ध्यान से दिन भर रोटियां तोड़ता रहता है, काम भी कर लिया कर और शाम को मुझे आकर बता, अब चल जा। करमू गर्दन झुकाकर हवेली से बाहर आया। बाहर आते ही मुंशी मिला। बोला, ओए करमू, कहाँ मर गया था? सरकार ने याद किया था, उन्हीं के पास से आ रहा हूँ। वो बोला, आ मेरे साथ, मैं बैल तेरी हवाली करूँ। जरा होशियारी से ले जाना पड़ा, बड़ी महंगी जोड़ी का है, और शाम तक आना और रिपोर्ट बताना। करमू के जिम्मे हर किस्म के काम थे। उसकी जुबान पर किसी काम के लिए इनकार नहीं था। वो कमी था, उसे तो काम करना था। उसको यही बताया गया था कि कर करके दिखाया गया था। रात के 10-11 का वक्त था। किसी ने करमू को आवाज दी। करमू ने दरवाजा खोलकर पूछा, कौन है भाई? मैं हूँ शकूर चचा, जल्दी कर, सरकार ने याद किया है। इस अंधेरी रात में क्या काम पड़ गया चचा? करमू बोला, मैं क्या जानूं, हवेली में चलत फिलत नजर आ रही है। अच्छा चल। फिर उसने आवाज देकर कहा, बन्नू दरवाजा बंद कर ले, मैं हवेली जा रहा हूँ। और वो दोनों चल पड़े। हवेली के दरवाजे पर ही चौधरी खड़ा था। बोला, इतनी देर लगा दी, खराम खोर, दिन भर चलता है, काम के वक्त बड़ा सोआ हुआ होता है, तेरा इलाज करना पड़ेगा। करमू और शकूर दोनों सहम कर खामोश खड़े रह गए। वो फिर बोला, करमू दौड़ कर जा और बराबर के पिंड में मेरी घरवाली की ताई ज़ैनब रहती है, तूने उसका घर देखा है ना? करमू बोला, देखा है जी। साइकिल पकड़ किसी की और दौड़ कर जा, जरा कहीं रुकना नहीं, सवेरे उसको लेकर आ जा। साइकिल मुझे कौन देगा? मुंशी को कह दे। करमू बड़ी मुश्किल से बोला, मुंशी को बुला के ला, चल जल्दी कर। साइकिल का इंतजाम होते होते 11:30 हुए। वो गांव जहां उसे जाना था 10 मील दूर था। पक्का रोड नहीं था, कच्चे रास्ते पर जाना था। रास्ते में 2 नहरों के पुल क्रॉस करना थे। कच्चे रास्ते के दोनों तरफ गन्ने के खेत थे, इसलिए कच्चे रास्ते पर जाता आदमी दूर से नजर नहीं आता था। और इस पर रात भी अंधेरी थी। साइकिल पर मिट्टी के तेल की बत्ती लगी थी और घेर भी नहीं था। उसने साइकिल देखकर मुंशी से कहा, मुंशी ताई को बिठाकर कैसे लाऊंगा, गेर तो है नहीं। अभी तू पूरा घामड़ है, डंडे पर बिठा लेना। और जो वो डंडे पर ना बैठी तो? करमू बोला, कहना चौधरी का हुक्म है, बैठ जाएगी, अब चल जा, वक्त बर्बाद ना कर। करमू मेहनत करने वाला जवान था। 6 फुट के लगभग कद था और मेहनती जिस्म था। एक वक्त में इतना खाता था कि शहरी सिर्फ देखकर हैरान रह जाए। मगर खुराक के साथ साथ उसके काम भी मेहनत के थे। ऐसे कड़ियल जवान सिर्फ देहातों में ही नजर आते हैं। इसके बावजूद उसे कभी ये एहसास न हुआ कि वो कितना ताकतवर है।
चौधरी और मुंशी जानते थे कि करमू ताकतवर भी है और दिलेर भी है, इसीलिए वो उसे हर काम सौंप दिया करते और करमू कर ली भी किया करता। 10 मील कच्चे रास्ते पर अंधेरी रात में जाना और फिर साइकिल पर किसी औरत को लाना आसान न था। करमू रवाना हुआ। गांव से बाहर आते ही उसे अंदाजा हुआ कि रात कितनी काली है। उसके पास एक चातुक था और वो उसको मुंशी ने दिया था। उसके पैर पैडल पर तेजी से चल रहे थे। दूर दूर तक किसी रोशनी का नामो निशान न था। जमीन नाहमवार थी। साइकिल हचकोले ले रही थी। कच्चे रास्ते के दोनों तरफ खेत थे। कभी कभी कोई जानवर कच्चे रास्ते पर आ जाता था। अब वो नहर के पुल के करीब था। पुल के एक तरफ कोठरी बनी थी और एक पीपल का दरख्त खड़ा था। कोठरी में लालटेन की रोशनी थी। वो 4 मील सफर करके यहाँ पहुँचा था। करमू ने साइकिल खड़ी की और कुंडा बजाया। अंदर से आवाज आई, कौन है रे? मैं करमू हूँ, राधे श्याम, वो बोला। अच्छा रुक, खोलता हूँ। फिर दरवाजा खुल गया। ओए तू इतनी रात को क्यों आया है? राधे श्याम ने पूछा। चौधरी का एक काम पड़ गया है, किसी को लेने जा रहा हूँ, करमू बोला। सवेरे दिन में आना, अंधेरी रात में क्या आफत आई थी कि चल पड़ा, वो बोला। तो तू है सरकारी नौकर और मैं हूँ चौधरी की कम्मी। मेरे काम में ना तो तू है ही नहीं, चौधरी का हुक्म है तो करना पड़ेगा, करमू बोला। अच्छा पानी पी ले और अगर लस्सी पीनी है तो बोल, सवेरे की है, राधे श्याम ने कहा। नहीं मैं सिर्फ पानी पी लूंगा, करमू बोला। और तू निकल ही पड़ा। तू मेरी बात सुन ले। 6 मील के बाद एक पुलिया है, ये मुझे पता है कि इस पर रात में कोई नहीं रहता। अच्छी जगह नहीं। कोई तुझे तेरे नाम से भी आवाज दे, तेरी मिन्नत भी करे तो रुकना नहीं। वो आवाज दूर तक तेरा पीछा करेगी मगर हरगिज ना आना। कौन है वो, ये तो बता, करमू बोला। एक जनानी है, तुझे दूर से बड़ी खूबसूरत लगेगी पर तुझे रुकना नहीं है, राधे श्याम बोला। मैं तो खुद जल्दी में हूँ, रुकूंगा क्यों, करमू बोला। तू जवान आदमी है, जवान आदमी जल्दी औरत के चक्कर में आता है, इसीलिए बता रहा हूँ, राधे बोला। तेरा बड़ा शुक्रिया, चलता हूँ, रब राखा। और करमू रवाना हो गया। अब गन्ने के खेत दोनों तरफ थे। उसके पैर पैडल पर बहुत तेजी से गर्दिश कर रहे थे। हवा में हंकी जरूर थी मगर उसका बदन पसीने से तर था। हैंडल पर लगी बनी चल रही थी। उसकी बहुत मामूली रोशनी जमीन तक आ रही थी। इस गुप्त अंधेरी रात में इतनी रोशनी भी बहुत थी। गन्ने के खेत खत्म हुए। अब दोनों तरफ खेत थे। उसके सामने नहर का दूसरा पुल था। जरा सी चढ़ाई थी और फिर पुल से उतरने में उतराई थी। उसने अपनी रफ्तार पहले ही बढ़ाई ताकि आसानी के साथ चढ़ाई चढ़ जाए। वो तेजी से पुलिया पर चढ़ा। अब दूसरी तरफ उतराई थी, ढलान थी। उसने पैडल रोके मगर साइकिल की रफ्तार और बढ़ गई। उतराई खत्म होते ही उसके कानों में एक जनानी आवाज आई, करमू आ गया तू, बहुत इंतजार करवाया है तूने। करमू आवाज सुनकर चौंक पड़ा। राधे के अल्फाज उसके कानों में आए, रुकना नहीं। करमू ने पैडल पर और जोर बढ़ाया। अरे ठहर तो, मेरी बात तो सुन ले। देख तेरे लिए मैंने असली घी के पराठे बनाए हैं, वो तो खाता जा। आवाज फिर उसके करीब से आई मगर उसके जहन में राधे के अल्फाज गूंज रहे थे और वो और तेज हो गया। आवाजें आती रही मगर उसके सामने कोई नहीं आया। उसने जनानी आवाजें सुनी मगर किसी जनानी को देखा नहीं और फिर आहिस्ता आहिस्ता आवाजें दूर होती गई। करमू का पूरा बदन गीला था। पसीना उसके अंग अंग से निकल रहा था। रास्ता अब भी सुनसान था और करमू की रफ्तार में भी फर्क नहीं आया था। फिर गांव के आसार नजर आने लगे। किसान भी खेतों की तरफ जाते नजर आ रहे थे। अब उसे हौसला हुआ। उसने रफ्तार कम की और गांव में दाखिल हुआ। गांव की गलियों से गुजरता हुआ वो एक मकान के दरवाजे पे खड़ा हुआ। साइकिल एक तरफ खड़ी करके उसने दरवाजे पर दस्तक दी। अंदर से किसी औरत की आवाज आई, कौन है? करमू ने कहा, मैं हूँ करमू, चौधरी रहमत के पास से आया हूँ। हाय रब्बा, की गाले इतने सवेरे सवेरे। अंदर से आवाज आई और दरवाजा खुल गया। औरत ने कहा, अंदर आजा, इतने सवेरे कैसे आया? औरत जवान थी, ज्यादा से ज्यादा उसकी उम्र 30 साल होगी। करमू तो समझा था कि ताई है तो कोई बुढ़िया होगी मगर वो दूर के रिश्ते की ताई लगती थी और दवाई का काम भी करती थी। मुझे तो पता नहीं जी कि चौधरी को क्या जरूरत आपकी पड़ी, मैं तो आपको लेने आया हूँ, वो बोला। उसकी घरवाली कैसी है? औरत बोली। मुझे क्या पता, करमू ने कहा। अच्छा तू बैठ, रोटी खा, लस्सी पी। मेरा घर वाला खेत पर गया है, आता ही होगा। वो आए तो फिर गल होगी। और वो करमू को बिठाकर चली गई। कुछ ही देर में एक बूढ़ा आदमी अंदर आया और आते ही बोला, कौन है भाई, क्यों बैठा है? मैं करमू हूँ, चौधरी रहमत के पास से आया हूँ, करमू ने कहा। चौधरी रहमत का नाम सुनकर वो ठंडा पड़ गया। बोला, चंगा भाई, की हाल है चौधरी के? ठीक है, करमू ने कहा। ठीक तो होना है, बड़े आदमी है, वो बोला। करमू ने पूछा, तुम कौन हो? तुमने बताया नहीं।
ارے میں گھر والا ہوں رزو کا، اور کون؟ وہ بولا۔ کرمو ذرا سا چونکا مگر بولا کچھ نہ۔ رزو ایک ڈلیا میں روٹی اور لسی لے آئی اور بولی لے کھا، مکھن بھی میں نے لگا دیا ہے۔ رزو کھڑی رکھی اور وہ دونوں کھانا کھانے لگے۔ کھانے کے بعد رزو نے کہا چودھری کی گھر والی کو کچھ پریشانی ہے، یہ مجھے لینے آیا ہے، تو کیا کہتا ہے؟ وہ بولی۔ بوڑھے نے یہ سن کر ناک سکیرے منہ بنایا اور بولا میں نے تجھ سے یہ کام چھڑوا دیا ہے، تو نہیں جا۔ تجھے پتا ہے تو کیا کہہ رہا ہے؟ تیرا ناس مار دے گا چودھری اس کا دیا کھاتا ہے اور اکڑ دکھاتا ہے، کچھ تو اس نوالے کی شرم رکھ، رزو نے کہا۔ بوڑھا نرم پڑ گیا اور بولا تو جائے گی تو آنے کا بتانا ہوگا کہ کب آئے، میں اکیلا کیا کروں گا؟ میں اپنی مرضی سے نہیں جا رہی اور نہ مرضی سے آ سکتی ہوں، تجھے برداشت کرنا ہوگا، رزو نے کہا۔ ٹھیک ہے تو جا، میں چودھری کی بات موڑ نہیں سکتا۔ یہ تو سائیکل آیا ہے، میں پیدل جاؤں گی، رزو نے کہا۔ ہاں سائیکل پر نہ بیٹھنا، بوڑھا بولا۔ رزو نے اپنے گھریلو کام نپٹائے اور 11 بجے دن کو ہم واپس روانہ ہوئے۔ گھر سے کچھ دور تک بوڑھا ہمارے ساتھ آیا اور پھر لوٹ گیا۔ میں نے سائیکل کا ہینڈل پکڑا ہوا تھا، رزو میرے برابر چل رہی تھی، اس نے بھی ایک ہاتھ سے ہینڈل پکڑا تھا، اس کے کپڑوں کی ایک پوٹلی میں نے ہینڈل سے باندھی، دوسری اس نے ہاتھ میں لٹکائی تھی۔ گاؤں کی پگڈنڈی ختم ہوئی، کچا راستہ آیا، دھوپ میں بھی تیزی آ گئی تھی، رزو کا رنگ صاف تھا اس لیے دھوپ میں وہ اور سرخ ہو گئی۔ میں نے اسے سائیکل پر بیٹھنے کا نہیں کہا کیونکہ وہ پہلے ہی انکار کر چکی تھی۔ میں نے اس کا چہرہ دیکھ کر کہا تھک جائے تو بتا دینا۔ وہ ہنس کر بولی تھک تو میں ابھی گئی ہوں، تو پھر رک جاتے ہیں، ذرا آرام کر کے پھر آگے چلیں گے۔ میں نے کہا ہاں یہ ٹھیک ہے، بھوک بھی لگ رہی ہے، میں کھانے کو لے آئی ہوں، آم کا اچار اور آلو والے پراٹھے ہیں، تجھے اچھے لگیں گے، رزو بولی۔ ایک درخت کے سائے میں نے سائیکل کھڑی کی، رزو نے گٹری کھول کر ایک چادر نکالی اور اسے زمین پر ڈال دیا اور بولی لے اب تو بھی بیٹھ جا، میں روٹی دیتی ہوں۔ اچار کے ساتھ پراٹھے بہت اچھے لگ رہے تھے، 4 موٹے موٹے پراٹھے اور دونوں کھا گئے۔ کھانے کے بعد رزو نے کہا تو کب سے چودھری کے پاس؟ وہ اس کا یہ سوال سن کر ہنس پڑا، تو پھر بولی اب اس میں ہنسنے والی بات کون سی ہے؟ میرا باپ چودھری کے پاس تھا، اس سے پہلے اس کا باپ تھا، میں اپنے باپ کی جگہ پر ہوں، کمی لوگ تو خاندانی خدمت گار ہوتے ہیں، میرے بعد میری اولاد یہی کرے گی جو کہ میں کرتا ہوں، میں نے جواب دیا۔ میں نے تجھے نہیں دیکھا تھا اس لیے پوچھ لیا، رزو بولی۔ تو یہ بتا تو اس کی گھر والی کی تائی ہے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، میں اس کی گھر والی کی کچھ نہیں، اس کی گھر والی جس پنڈ کی ہے اسی پنڈ کی ہوں میں۔ چودھری کی اس پنڈ میں بھی ذمہ داری ہے، وہ وہاں پر آتا جاتا تھا اس کی خدمت پہ، اور وہ دونوں کیا کرتی تھی جو اس کی گھر والی ہے؟ اس کا نام کومل ہے، بڑی چالاک عورت ہے اور ساتھ ساتھ خوبصورت بھی۔ اس نے چودھری پر ایسا چکر چلایا کہ چودھری اس کا دیوانہ ہوا، مگر وہ کومل سے بیاہ نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے ہم دونوں کو پنڈ میں رکھا ہوا تھا، خوب خرچ دیا کرتا، میرا تو کوئی آگے پیچھے نہیں تھا۔ کومل کے باپ کو اس نے دبا رکھا تھا، مگر کومل کے ذہن میں تو حمیلی سوا گئی تھی۔ چودھری کو آخر اس نے مجبور کیا کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے اور کومل سے شادی کر لے، اور کومل نے آخر اپنی منزل پا لی اور وہ حویلی چلی گئی۔ میں پنڈ میں اکیلی رہ گئی، مگر میرا خرچ چودھری دیتا رہا، اس نے اس معاملے میں کبھی کنجوسی نہیں کی۔ میں نے جو مانگا اس نے دیا، وہ ہفتہ 15 دن میں میرے پاس آتا، میں اس کی خدمت بیوی کی طرح کرتی۔ کومل کو پتا تھا کہ چودھری میرے پاس آتا ہے، عورت جب بیوی بن جاتی ہے تو وہ اپنے آدمی کو پلو میں باندھ کر رکھنا چاہتی ہے، پھر وہ اس کے قریب کسی عورت کو پسند نہیں کرتی۔ یہ وہی کومل تھی جو میرے ساتھ چودھری کی خدمت کرتی، مگر اب اسے اچھا نہیں لگتا تھا کہ میں چودھری کے قریب جاؤں۔ مگر چودھری ایک مرد تھا، اسے عیاشی کرنی تھی۔ مرد کی فطرت تو یہ ہے کہ عورت جب تک اس کی محبوبہ رہتی ہے وہ اس کے لیے آسمان سے تارے توڑنے کو تیار رہتا ہے، اور جب وہی محبوبہ اس کی بیوی بن جاتی ہے تو پھر اس میں 100 کیڑے اسے نظر آنے لگتے ہیں۔ کومل اب بھی خوبصورت ہے، مگر چودھری کی نظر میں اب ایسی نہیں رہی۔ میں کومل سے 19 ہوں، مگر چودھری کی نظر میں 20 ہوں۔ میں خود چودھری سے جان چھڑانا چاہتی ہوں، مگر کیا کروں، نہیں چھڑا سکتی، رزو نے کہا۔ تمہارا گھر والا جو ہے اسے پتا ہے سب کچھ۔ وہ میرا گھر والا کیا ہے، صرف دنیا کو دھوکہ دینے کو چودھری نے اچھی طرح دیکھ بھال کر کے اسے میرے خطے باندھا ہے۔ اگر وہ مضبوط اور کماؤ مرد ہوتا تو میں چودھری کی غلامی کیوں کرتی؟ کومل تو تجھے اب پسند نہیں کرتی ہوگی، پھر تو حویلی میں کس طرح رہتی ہے؟ میں نے پوچھا۔ کومل چودھری کی بیوی تو بن گئی مگر ابھی تک کمزور ہے، وہ بولی۔ کمزور؟ یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے پوچھا۔ تو مرد ہے نہیں جانتا، عورت کمزور اس وقت تک رہتی ہے جب تک اس کی اولاد نہیں ہوتی، اور اگر کومل ماں بن گئی تو پھر تیرا راستہ بند، میں نے کہا۔ کومل کبھی ماں نہیں بن سکتی، یہ مجھے اچھی طرح معلوم ہے۔
कुछ दिनों की बात है कि कोमल बाहर और मैं हवेली में होंगी। रजो ने कहा। तूने ये सब प्रोग्राम कैसे किया? मैंने पूछा। हाँ, पूरी तैयारी और प्रोग्राम से किया है। तू बहुत गहरी औरत है, मगर औरत फिर औरत है, मर्द के इल्तफात की भूखी। मर्द जातुल इल्तफात का इजहार करे तो औरत मोम हो जाती है, अपना दिल निकाल कर सामने रख देती है। मैंने कहा, तेरी यही भूल है, सब कुछ औरत कभी नहीं निकालती, कुछ न कुछ बचाकर जरूर रखती है। रजो बोली। मैं उम्र में तेरे बराबर ही होगा, मगर शायद तजुर्बे में तो ज्यादा है। अब चलने वाली कर देर हो गई तो मेरी शामत आएगी। मैंने कहा, मेरे होते हुए तेरा कुछ नहीं होगा, तुझसे एक जरूरी गल करनी है, बोल करूं? रजो बोली। कर ली, मगर जरा जल्दी कर, चौधरी माफ करने वाला बंदा नहीं। मैंने कहा। कोमल और मेरे अलावा उसकी अपनी जोरों भी थी, और न जाने कहां कहां चौधरी ने मुंह मारे हैं। मगर अब चौधरी कमजोर हो चुका है, मगर मुझे हवेली में अपना राज कायम करना है। मेरी जर्नी उस हवेली में उस वक्त तक ही होगी जब मैं चौधरी को औलाद दूंगी। चौधरी से मुझे जरा उम्मीद नहीं कि वो मेरा साथ देगा, इसलिए तुझे मेरा साथ देना होगा। रजो ने मुस्कुराकर कहा। रजो की मुस्कुराहट में एक दावत थी। मर्द की अकल पर औरत 1 मिनट में पर्दा डाल देती है। लोग कहते हैं औरत माँ बनने के मामले में अकल से कम और जज्बात से ज्यादा काम लेती है, मगर ये बड़ी होशियार औरत थी जो पूरा प्रोग्राम बनाकर कदम आगे बढ़ा रही थी। हर तरफ उसकी नजरें थी, कोई खाना खाली नहीं छोड़ रही थी। मैं कुछ देर खामोश रहा, फिर बोला, तू कुदरत से लड़ रही है। अगर इस पर भी औलाद ना हुई तो तेरा हशर भी कोमल जैसा होगा। जिस तरह कोमल का नशा चौधरी से उतर गया है, तेरा भी उतर नहीं जाएगा। फिर तू क्या करेगी? चौधरी से कौन लड़ सकता है, मगर कोशिश तो करना जरूरी है। वो बोली। तूने बड़ा अच्छा प्रोग्राम बनाया, तेरे जहन में पहले से था? मैंने पूछा। पहले से था, मगर साफ नहीं था। मैंने तुझे देखा तो पूरा प्रोग्राम खुद ब खुद मेरे सामने आया। मैं जानती हूँ कोमल का वक्त पूरा हो गया है। चौधरी ने आखिरी मुलाकात में मुझसे कहा था, मैं और ज्यादा इंतजार नहीं कर सकता, और मैंने उसी रात ये अंदाजा किया कि अब चौधरी अटल कदम उठाएगा। मगर मैंने फिर भी उसकी हवेली आबाद करने का प्रोग्राम नहीं बदला। मेरी औलाद इस हवेली की वारिस होगी, ये मेरी तमन्ना है, मेरा ख्वाब है। मैं इस ख्वाब को तुम्हारे जरिए पूरा करूंगी। वो बोली। विरासत तो बाप के नाम से चलती है, नाम तो चौधरी रहमत का रहेगा। मैं किस खाने में रहूंगा? तेरी ये बात दुरुस्त है, तू एक कमी है, मगर फिर कमी नहीं रहेगा। तुझे इज्जत का मकाम दिलाऊंगी। तू चौधरी तो नहीं बन सकता, मगर चौधरी से कम भी ना होगा। तू शहर जाकर कम भी नहीं रहेगा। जो लोग अपने घर में अपने पिंड में बेनामो निशान होते हैं, बाहर जाकर नाम वाले और इज्जत वाले हो जाते हैं। शहर में कौन जानेगा कि तू एक कमी है। शान से रहना, मैं तेरी मदद करूंगी। मेरे बच्चे भी तुझसे कोई रिश्ता कायम कर लेंगे और तू उन्हें देख सकेगा। ये मामला तेरा और मेरा होगा। रसो ने कहा। तेरे प्रोग्राम तो बहुत लंबे हैं। मैंने हैरत से कहा। तेरी सूरत देखते ही सारा प्रोग्राम मेरे सामने आया। रसो ने कहा। अच्छा, अब चलने वाली कर बहुत देर हो गई है। मैंने कहा। तू पहले ये बता, तेरी क्या मर्जी है? अगर तू ना करेगा तो फिर मुझे पूरा प्रोग्राम बदलना होगा, मगर जवाब देने से पहले खूब गौर कर ले। मना करेगा तो तेरा ठिकाना गाँव में ना रहेगा। हाँ करेगा तो मेरे साथ साथ तू भी ऐश करेगा। दोनों बातें बता दी हैं। मैं तो कोई और रास्ता निकाल ही लूंगी। तू ना हुआ तो कोई और तेरी जगह आ जाएगा, तो अपनी सोच, तेरा क्या बनेगा? रजो ने खुली धमकी दी। औरत बड़ी हट धर्म होती है। मैंने सोचा, अगर मना करूं तो ये जरूर मेरा बेड़ा गर्क करेगी। मैं तुझसे ना तो कर ही नहीं सकता, तूने मुझे हर तरफ से घेर लिया है। कर्मो ने कहा। तू मना कर सकता है, मेरी फिक्र न कर। मैंने पूरी बात किसी भरोसे पर ही बताई है। मैं जानती हूँ कि तू मेरा राज किसी पर जाहिर नहीं कर सकता, और करेगा तो खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारेगा। मेरा कुछ नुकसान नहीं होगा। चल, अब मैं डंडे पर बैठूंगी और तू साइकिल चलाएगा। रसो ने दिलफरेब मुस्कुराहट के साथ कहा। मैं खड़ा हुआ। मैंने साइकिल हैंडल से पकड़कर खड़ी की। रसो आके डंडे पर बैठी। रास्ता कच्चा था, रेत में पैडल पर बहुत जोर लगाना पड़ रहा था। उसका जिस्म मेरे बाजू के दरमियान था। मैं पैडल चलाने को पैरों पर जोर डालता तो उसके जिस्म पर जोर बढ़ता। तू मेरे अंदाजे से कुछ ज्यादा है। रसो बोली। अभी से तूने अंदाजा कर लिया। मैंने कहा। औरत मर्द की एक निगाह का ठीक ठीक अंदाजा कर लेती है, इसी तरह इसके अंदाजे हर मामले में ठीक होते हैं। मेरा जो अंदाजा है वो भी ठीक होगा। बातें करते शाम 5 बजे हम पिंड के करीब आए तो रसो बोली, अच्छा पैदल चल। अगर चौधरी पूछे कि देर क्यों हो गई तो कहना मैं पैदल आई हूँ, साइकिल पर नहीं बैठी। 2-3 जगह रुककर आराम भी किया था। मैं भी यही कहूंगी, फिर उसे यकीन आएगा और मेरा वकार भी बढ़ेगा कि मैं तेरे साथ साइकिल से नहीं आई। दोनों की इज्जत बढ़ जाएगी। वारी औरत। मैंने सोचा हर बात का जवाब पहले से तैयार करके रखा है। चौधरी मेरा इंतजार कर रहा था। मेरी शक्ल देखते ही भड़क गया, बोला, ओए कहाँ मर गया था?
सरकार पैदल आया हो। रुकता रुकता मैंने कहा, साइकिल तो तेरे पास थी, फिर रुकता रुकता क्यों? वो बोला, जी वो रज़ो बीबी ने साइकिल पर बैठने से इनकार किया, दोनों पैदल ही आए। मैंने कहा, अच्छा ठीक है, चल दफा हो जा। और चौधरी अंदर चला गया। औरत ही औरत की दुश्मन होती है। बुजुर्गों का कहा हुआ पूरा हुआ और कोमल की जगह रज़ो आई। कोमल ने हर शर्त मान ली, मगर रज़ो ने सिर्फ एक शर्त चौधरी के सामने रखी कि कोमल को तलाक दे, फिर निकाह करूंगी। चौधरी के सर से कोमल का भूत उतर चुका था। चंद दिन में रज़ो बेगम के ठाठ ही कुछ और हो गए। उसने पुराने और बूढ़े मुलाजमीन को हवेली से दूर किया। बहुत आहिस्ता आहिस्ता कर्मों का आना जाना बढ़ता गया। चौधरी आजाद तबीयत का आदमी था। हवेली में रात को रहता, दिन भर कोर्ट कचहरी और न जाने कहाँ फिरता रहता। रात को आता तो बेगम बन ठन कर उसके लिए दस्तरखान लगाती, उसके सारे दिन की थकन उतारती। कोमल में ये खूबी न थी, वो हसीन ज्यादा थी, इसलिए कुछ लापरवाह भी थी। औरत हसीन हो तो अपने मर्द से चाहती है उसकी तारीफ करे। अगर वो तारीफ करे तो समझती है ये तो उसका हक है, और अगर ना करे तो खुद में कमी महसूस करती है, और यही एहसास धीरे धीरे उसका सुकून बर्बाद कर देता है। कोमल के बरक्स रज़ो बड़ी होशियार थी। उसने चौधरी को खूब पढ़ाया, निकाह से पहले भी और निकाह के बाद भी। तो वो चौधरी को बहुत दूर तक जान गई थी। उसकी हर कमजोरी और खूबी पर उसकी नजर थी। चौधरी के रोज के मामलात उसके सामने थे। चौधरी के जाने के बाद करमू आता। हवेली में अंदर कोई ना होता, सिर्फ दरवाजे पर एक आदमी रहता। करमू के जिम्मे बसाहिर ये काम था कि कमरे को चेक करे, अंदर बाहर की सफाई करवाए। मगर वो 7 बजे आता, जबकि सफाई करने वाली 9 बजे आया करती। हवेली के बाहर कुछ हो, अंदर कोई नहीं आता। करमू ने जो काम करने होते वो करता। अब करमू के पास ज्यादा काम नहीं थे। 7 बजे से वो रज़ो की खिदमत में रहता और फिर अपने काम करता। उसके लिए हवेली का बावर्ची खाना खुला पड़ा था, और वो जो चाहता उसका हाथ कौन रोकता। रज़ो नसीब की धनी थी। उसने चौधरी को 3 माह के बाद की खुशखबरी सुना दी। चौधरी इस खुशखबरी को सुनने के लिए बेचैन था। 2 बीवियां जो खबर न सुना सकी वो रज़ो ने सुना दी। उसके सामने रज़ो का मुकाम बहुत बुलंद हुआ। उसने रज़ो की खिदमत को और इंतजामात किए। करमू की इज्जत में इजाफा रज़ो ने किया। उसे पूरी हवेली का इंचार्ज बढ़ा डाला। अब करमू बात बात पर दौड़ता नहीं फिरता था। वो दूसरे नौकरों पर हुक्म चलाकर उनसे काम लेता था। अब चौधरी भी ज्यादा वक्त हवेली में रहता और करमू की ड्यूटी रज़ो के पास कम हो गई थी। वो चौधरी की मौजूदगी में उसके पास जाता था और चौधराइन की काम करता था। रज़ो बेगम जब से चौधराइन बनी थी, उसके तौर तरीकों में तब्दीली आ गई थी। ऐसे लगता था कि उसने पहले से चौधरानी बनने की रिहर्सल कर रखी थी। उसने अपने प्लान के मुताबिक सारे काम किए। करमू को उसने अपने प्रोग्राम के मुताबिक इस्तेमाल किया। अब करमू का किरदार बाकी था, उसने उसे बाकी रखा हुआ था। और ठीक 9 माह के बाद रज़ो ने एक लड़के को जन्म दिया। हवेली में खुशियों का सैलाब आया। चौधरी का वारिस पैदा हुआ। रज़ो बेगम का वकार आसमान से बातें करने लगा। चौधरी ने दिल खोलकर खुशियां मनाई। चौधराइन की जड़ें हवेली के बहुत नीचे तक चली गई। अब वो एक तनावर दरख्त थी। उसका हुक्म चौधरी और पूरी हवेली पर चलता। चौधरी उसके हुक्म का गुलाम था। करमू अपने काम कर रहा था। दूसरे साल फिर चौधरी को खुशी मिली, यानी चौधराइन ने फिर एक लड़के को जन्म दिया। मगर उसके साथ ये भी हुआ कि करमू की घरवाली ने एक लड़की को जन्म दिया। करमू का किरदार अभी बाकी था, और इस तरह चौधराइन ने 4 लड़के पैदा किए। रज़ो पूरी तरह चौधराइन बन गई। इसी तरह करमू की बीवी ने 4 लड़कियां पैदा की। अब करमू का किरदार इस ड्रामे में जरा कम हुआ, उसे भी एहसास हो गया था। मगर रज़ो बेगम के साथ रहकर उसे कुछ अकल आ गई, और कुछ अकल उसकी बीवी ने पहली बेटी पैदा होते ही उसे दे दी। उसके बाद 5 सालों में उसने बीवी को इतना कमा के दिया कि सबके लिए काफी था। शहर में रहने की सलाह तो रज़ो बेगम उसको पहले दे चुकी थी। उसके दिमाग में ये बात भी थी। उसने उसे भी जहन में रखकर प्लान बनाया। प्लान बनाना, उस पर अमल करने का तरीका भी उसने रगों से सीखा था। रज़ो का प्लान उसके सामने था, मगर उसने जो प्लान बनाया वो उसने किसी को नहीं बताया था। वो इंतजार कर रहा था कि रज़ो बेगम खुद अपनी जुबान से कुछ कहे, इसलिए उसका प्लान तो पूरा हो चुका था। इस प्लान का आखिरी हिस्सा करमू ही था, और करमू खुद से कुछ कहना नहीं चाहता था, इसलिए कि प्लान तो चौधरानी का था। उसे ही प्लान पूरा करना था और करमू का किरदार इस ड्रामे से खत्म करना था। मगर इस इंतजार में 5 साल गुजर गए। बच्चे बड़े होने लगे। करमू ने बहुत कुछ जमा किया। शहर में मकान खरीदा। आते वक्त की तैयारी में वो लगा रहता। शहर में और भी कुछ उसने खरीदा, मगर उसकी हवा किसी को ना लगने दी। रज़ो बेगम ने उसकी तरफ से कभी हाथ नहीं रोका। उसके एतराज कम नहीं हुए। सिर्फ इतना हुआ कि अब उसका आना जाना चौधरानी के कमरे में कम हुआ।
रज्जो ने उसे गांव में इज्जत का मुकाम दिलवाया। वो करमू से करम दीन बना और चौधरी का खास आदमी बन गया। उसका कहा हुआ चौधरी भी मानता था, मगर वो अंदर से बेचैन था। इंतजार करता कि आज चौधरानी मुझे शहर जाने को कहेगी, मगर शाम हो जाती। आहिस्ता आहिस्ता उसकी बेचैनी में इजाफा होता गया और वो हर वक्त खोया खोया सा रहने लगा। अंदर की परेशानी चेहरे पर जाहिर हो ही जाती है। रज्जो ने उसका चेहरा फौरन पढ़ा। क्या बात है करम दीन, तुम कुछ परेशान रहते हो? रज्जो ने पूछा। हाँ चौधरी, मैं परेशान हूँ, करमू ने कहा। मुझे बताओ क्या परेशानी है? चौधरानी बोली। मेरा ख्याल है मेरा काम खत्म हुआ। अब तक मैंने जो कुछ किया वो तुम्हारे प्रोग्राम में था। मैंने इसे हटकर कोई काम नहीं किया। अब अगर इस उम्र में जरा सी चूक हुई तो मैं ये सोच सोच कर बेचैन हूँ। मैं समझता हूँ अब मेरा यहाँ रहना किसी तरह ठीक नहीं होगा। मैं तुम्हारे कहने का इंतजार 5 साल से कर रहा हूँ, मगर तुमने अपने प्रोग्राम के आखिरी हिस्से तक अब तक अमल नहीं किया, करमू ने कहा। चौधरानी ने बड़े सुकून से करमू की बात सुनी, फिर बोली। मेरे चौधरी हो तुम, मेरे बच्चों के बाप तुम हो। बेशक मेरा प्लान था कि तुम्हें शहर में आबाद करूंगी, मगर मैं तुम्हें खुद से जुदा नहीं कर सकती। तुम वो हो जो चौधरी नहीं। तुम समझते होगे कि मेरा प्लान कामयाब है, मगर मेरे प्लान में ये नहीं था जो अब मेरे सामने आया है। मैं तुमसे मोहब्बत करने लगी हूँ, तुम्हें अपने करीब रखना चाहूंगी। ये मेरे प्लान में नहीं था। देखो कैसी अजीब बात है ना। तुम इस उम्र में हो कि मोहब्बत का खेल रचाओ, मैं इस उम्र में हूँ कि ये सोचूं, मगर ऐसा ही हुआ है। मेरे दिल में तुम्हारे लिए जज्बात क्यों पैदा हुआ, और पैदा हुआ तो उस वक्त क्यों पैदा हुआ अगर इस पेड़ के साए में हो जाता जहाँ पर बैठकर हमने अचार से पराठे खाए थे, तो मैं कितनी आजाद थी, फौरन तुम्हारे साथ लग जाती। अगर उस वक्त पैदा होता जब हम पहली बार कमरे की तन्हाई में मिले थे, तो मैं हमेशा के लिए तुम्हारे पास आ जाती। मेरा प्लान पूरा हुआ, तुम्हारा काम खत्म हुआ, मगर अब तुमसे जुदा करने का तस्वर भी मेरे लिए जानलेवा है। मैं तुमसे जुदा नहीं रह सकती, रज्जो ने कहा। तुम जानती हो कि तुम आग से खेल रही हो। आग के पास बारूद को नहीं रखा जाता, इसलिए कि सब जानते हैं किसी लम्हे भी धमाका हो सकता है, करमू ने कहा। हाँ जानती हूँ, खूब जानती हूँ। तुम जिस आग की बात करते हो उस आग से ज्यादा बड़ी आग मेरे अंदर है। मैं उस आग से डरती हूँ। मुझे अब कुछ नहीं चाहिए, न औलाद, न धन दौलत, न राजपाट। मेरे अंदर की आवाज सिर्फ एक है, तुम मेरे हो जाओ, मैं तुम्हारी बन जाऊँ, रज्जो बोली। चौधरानी के लबो लहजे से करमू डर गया। करमू ने कहा, आहिस्ता बोलो चौधरानी, दीवारों के भी कान होते हैं। ऐसी तूफानी मोहब्बत करने की न तुम्हारी उम्र है और न मेरी। इस किस्म की बातें तुम बदनाम कर देंगी, तुम्हारी इज्जत की धज्जियां बखेर देंगी, मेरी जिंदगी खत्म कर देंगी, मेरी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। जरा होश करो, तुम तो बेहतरीन प्रोग्राम बनाती हो, तुम्हारे प्रोग्राम तो फेल होते ही नहीं। फिर कोई ऐसा प्रोग्राम बनाओ जिसके जरिए तुम अपना मकसद पूरा कर लो। रज्जो ने बड़े गौर से करमू की बात सुनी और बोली। तुमने अच्छा रास्ता बताया, मैं इस पर जरूर गौर करूंगी, तुम्हें बताऊंगी, वो बोली। जरा सुकून हुआ। जिस तेजी से बाढ़ आ रही थी उसका रुख करमू ने मोड़ दिया था। करमू के सामने एक नई सूरत-ए-हाल आ गई थी, ऐसा तो उसने कभी सोचा भी ना था। सफेद बालों में कालक लगाने वाली सूरत-ए-हाल थी। पहले उसने सोचा खामोशी से यहाँ से चला जाए, मगर फिर उसने ये इरादा बदला। औरत की तूफानी मोहब्बत बड़ी बुरी चीज है। वो जिद पर आए तो बड़ी खतरनाक हो जाती है, खुद के लिए भी और औरों के लिए भी। मेरे जाने के बाद इसने मेरे बारे में चौधरी को गलत राह दिखाई तो चौधरी के लिए शहर दूना होगा। सोचो के रुख बदलते क्या देर लगती है। औरत मर्द को हर तरफ दौड़ा सकती है, मर्द की लगाम औरत के हाथ में होती है। रज्जो के अंदर जितनी शिद्दत से मोहब्बत का जज्बा पैदा हुआ, अगर उतनी ही शिद्दत से इंतकाम का जज्बा बेदार हुआ तो भी बुरा हशर होगा। मैं आखिर हूँ तो कमी ही, गांव वालों की नजर में कुछ इज्जत बनी तो वो भी रज्जो की मेहरबानी है। अगर वो बिगड़ गई तो मैं कमी भी नहीं रहूंगा। अब मेरे लिए ज्यादा सोच विचार का काम है। मैं अकेला नहीं, 4 लड़कियां हैं, सारे लड़के रज्जो ले गई, मेरे हिस्से में लड़कियां रह गई। करमू ने अपनी सोच के घोड़े को बेलगाम किया। अच्छे बुरे न जाने कैसे ख्यालात आ रहे थे, मगर उसके पास इन प्लान पर कंट्रोल का कोई फार्मूला नहीं था। करमू की उम्र गुजर गई, जवानी ने बिस्तर बांधा, बुढ़ापा सर पे खड़ा था, मगर अब तक औरत शनासी नहीं आई। उसने जिंदगी में देखी ही कितनी थी। एक उसके बाप ने उसको दी थी, वो अल्लाह की गाय जिस स्थान पर खड़ी थी, जो दे दिया उसमें ही गुजारा किया। इसकी नस नस में उसकी माँ ने और मुआशरे ने गुलामी भर दी थी।
کرمو اچھا شوہر تھا کہ خود محنت کرتا، اس نے کبھی جورو کو کچھ کرنے کو نہیں کہا، اور اگر کہتا تو وہ انکار نہیں کرتی تھی، اس لیے کرمو اس کے لیے بہترین شوہر تھا۔ دوسری، کرمو نے رزو کو دیکھا جو گھاٹ گھاٹ کا پانی پی چکی تھی۔ اس نے لاکھ کوشش کی مگر وہ اسے ذرا بھی نہیں سمجھ سکا۔ وہ کیا سمجھتا، وہ تو ایک معمولی کمی تھا۔ نہ اسکول اس نے دیکھا، نہ کسی اچھے آدمی نے اسے بٹھایا، زیادہ سے زیادہ اس سے حقہ بھروایا، کوئی کام کروا لیا۔ رزو تو چودھری رحمت جو کہ لوگوں کو اپنے حکم پر چلاتا تھا، بڑے بڑے جوڑ توڑ کرتا، کرسی اقتدار پر بیٹھنے والا بھی نہیں سمجھ سکا۔ اس کا دماغ اور دونوں رزو کے قابو میں تھے۔ وہ تو صرف اس بات سے ہی خوش تھا کہ اسے رزو نے 4 بیٹوں کا باپ بنا دیا تھا۔ چودھری کی مونچھیں اور سیدھی ہو گئی تھی۔ میرے 4 شیر ہیں، ہوشیار ہونے دو، پھر دیکھنا، وہ فخر سے کہتا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ بھی ہوا اسے ذرا پتہ نہیں تھا، وہ بھی رزو کو نہ سمجھ سکا۔ کرمو تو غلام پیدا ہوا تھا، خدمت کرنا، جی سرکار جی حضور کہنا اس نے بچپن میں ہی سیکھ لیا تھا، مگر جو غلامی اس کے حصے میں آئی تھی اس کی نوعیت ہی الگ تھی۔ ہر وقت تلوار کی نوک اس پر اس نے ایک غلطی کی، اور جب وہ سمجھا کہ اس کی غلامی ختم ہونے والی ہے، وہیں سے دوسری تلوار اس کے سر پر لٹک گئی۔ وہ درمیان میں لٹک گیا، نہ وہ پن چھوڑ سکتا تھا اور نہ رہ سکتا تھا، چھوڑنے میں یہ ڈر کہ رزو پھر کوئی نئی کروٹ غصے میں نہ لے لے۔ رزو کے نئے حکم نے اسے نئی مصیبت میں مبتلا کیا۔ اب اسے حویلی میں ہی کام کرنا تھا، رزو کے سامنے رہنا تھا۔ اس نے کوشش شروع کی کہ وہ رزو کی نظروں میں کم سے کم آئے، مگر اس کی یہ کوشش کامیاب نہیں تھی۔ وہ کسی نہ کسی بہانے اسے اپنے پاس طلب کرتی۔ رزو کو اب اس کی ضرورت استحاق کی نہیں تھی جیسے پہلے تھی، مگر اب وہ اس کو بلاتی ضرور تھی، 2-4 باتیں کرتی، کوئی کام بتاتی اور پھر مسکرا کر کہتی، تو خوش رہا کر، کوئی ضرورت ہو تو مجھے ضرور بتانا۔ کرمو اندر ہی اندر گو رہا تھا، ہر وقت اس کے سامنے اپنا انجام نظر آ رہا تھا۔ اچھی خوراک اور آرام بھی اس کے لیے فائدہ مند نہیں تھا، دن بدن اس کی صحت خراب ہو رہی تھی۔ آنے والے وقت کے ڈر اور احساس گناہ نے اس کی نیند اڑا دی تھی۔ اس کا چہرہ پیلا پڑتا جا رہا تھا، بڑھاپا بہت تیزی کے ساتھ اس پر حاوی ہو رہا تھا۔ ہر وقت وہ کسی سوچ میں مبتلا نظر آتا، چہرے پر ہوائیاں اڑتی۔ اس کی حالت رزو سے بھی چھپی نہ رہی۔ ایک دن اس نے کرمو کو اپنے پاس بلایا اور کہا، کی گلے کرمو، تو پریشان ہے، بیمار بھی نظر آتا ہے؟ رزو نے پوچھا۔ کرمو نے اجنبی نگاہوں سے رزو کو دیکھا اور بولا، چودرانی میں اچھا ہوں، تمہاری مرضی ہے کہ میں تمہاری حویلی میں تمہاری خدمت کرتے کرتے مروں تو مجھے یہ بھی منظور ہے۔ یہ تو میں بھی چاہتا ہوں کہ جو پیدا ہوا ہے اس کو ایک دن مرنا ہے۔ تو کیسی روکھی روکھی باتیں کر رہا ہے؟ تو کیوں اتنی جلدی مرے گا؟ ابھی تو نے اپنے پودوں کو درخت بنتے دیکھنا ہے، ان پر پھل پھول لگتے دیکھنا ہے۔ رزو بولی، چودرانی میرا دیکھنا اور نہ دیکھنا سب برابر ہے، میں تو کمی ہوں، مزدور ہوں، میں تو پیدائشی مزدور ہوں، میری حیثیت کیا ہے؟ کرمو نے کہا، تیری حیثیت میرے دل میں ہے، کسی کو تیری اہمیت کا پتہ نہیں، مجھے تو ہے۔ تو نے میرے خواب پورے کیے، تو نے میرے راز کو چھپا کے رکھا، تو کوئی معمولی آدمی نہیں، اسی لیے تو میں تجھے اپنے قریب رکھنا چاہتی ہوں، خود سے جدا نہیں کرنا چاہتی۔ میرے دل میں تیرے لیے محبت ہے، میں تیرے ہر دکھ کو سمیٹنا چاہتی ہوں۔ میں نے کیا تیری عزت اور وقار میں اضافہ نہیں کیا؟ کیا تو اس حویلی کا کرتا دھرتا نہیں؟ کیا تیرا حکم کوئی ٹال سکتا ہے؟ مگر تیرے دل میں شاید یہ خیال آیا ہے کہ میں تجھے باندھ کر رکھ رہی ہوں۔ رزو نے کہا، پنجرے میں قید پنچھی کو اچھے سے اچھا کھلا دو تو بھی وہ خوش نہیں ہوتا۔ میں نے پوری زندگی قید میں گزاری، تم نے مجھ پہ مہربانی کی ہے، میں نے اپنا ایک آشیانہ ایک ٹہنی پر بنایا، مگر میں اس کو آباد نہیں کر سکتا، کیونکہ میرے پیروں میں صدیوں سے پڑی زنجیر ہے، اس کو میں توڑ نہیں سکتا۔ میری آنے والی نسلیں بھی وہی کریں گی جو کہ میں کر رہا ہوں، حالات کچھ بھی ہو، میرے حالات میں تبدیلی نہیں آئے گی۔ ہر قسم کی مجبوری صرف میرے لیے ہے۔ میں سمجھا تھا شاید ہوا کا رخ بدل گیا ہے، میری زنجیر ٹوٹ جائے گی، مگر پھر ایک نئی مجبوری میرے سامنے تمہاری صورت میں کھڑی ہے۔ اگر اب یہ زنجیر نہ ٹوٹی تو پھر صدیوں کا چکر پڑ جائے گا، تمہارے خواب پورے ہو جائیں گے۔ میری زبان پر آج بھی تالا ہے اور آگے بھی رہے گا۔ تم یہ بتاؤ، تم نے مجھے اپنے خواب پورے ہونے کی یہ سزا دی ہے کہ میں اس قید خانے میں پھر صدیوں کے لیے قید ہو جاؤں؟ کرمو کا لہجہ بدل گیا تھا، اس کی آواز میں فریاد تھی، دکھ تھا، قرب تھا۔ رزو نے بڑے سکون کی اس کی بات سنی اور پھر بولی، تم یقین کرو، تمہیں روکنے میں میری خود غرضی کا دخل نہ تھا، میری محبت کا دخل تھا۔ چودھری میرا مالک ضرور ہے، مگر وہ ایسا ہی مالک ہے جیسا کوئی فیکٹری کا مالک ہوتا ہے، اس کے نام پر فیکٹری چلتی ہے، مگر پروڈکشن تو مزدور ہی دیتا ہے۔ مشینوں کے بارے میں وہی جانتا ہے، مجھے اندازہ نہیں تھا، تم جب جانا چاہو عزت کے ساتھ چلے جانا، میں نے تمہارے لیے کچھ رکھا ہے۔ پیڑ کے پھل تم نہیں کھا سکتے، مگر اس کی سوغات تو لے سکتے ہو۔
میں نے جو کچھ کیا اس کا پتہ صرف تمہیں ہے اور مجھے ہے۔ جس ہاتھ تم نے میری لاز رکھی میں بھی رکھوں گی۔ میری طرف سے تم پر پابندی نہیں، رسو نے کہا۔ کرمو کو ایسا لگا جیسے اس کے سر پر رکھا بھاری وزن اچانک اتر گیا ہو۔ اس کا چہرہ خشاش بشاش ہوا، چہرے پر رونق آئی اور وہ بے ساختہ بولا، تم نے جو کہا دوبارہ کہو، مجھے یقین نہیں آ رہا۔ آج صدیوں کا وزن اترا ہے۔ ہاں کرمو، تم آزاد ہو، جہاں دل کرے چلے جاؤ، تمہیں کوئی نہیں روکے گا، رسو نے کہا۔ شہر میں کرمو کا اچانک انداز، نرم رویہ بہت کام آیا۔ مکان تو اس نے پہلے ہی خرید رکھا تھا، بازار میں ایک دکان لے کر کاروبار شروع کیا۔ کچھ ہی دنوں میں دکان چل نکلی اور کاروبار بڑھ گیا۔ لڑکیاں بڑی ہو رہی تھی، شہر کے رنگ دیکھ کر اس نے انہیں اسکول میں داخل کروایا۔ شہر آ کر اس نے اسی طرح رہنا شروع کیا جس طرح شہری لوگ رہتے ہیں۔ کاروبار اور بڑھا تو اس نے ایک بڑی دکان خرید لی، 2-4 ملازمین رکھے۔ اب وہ شیخ کرم دین تھا، بہت بڑا سیٹ، لاکھوں کا مالدار خریدتا اور فروخت کرتا تھا۔ لڑکیوں نے بھی اسے مایوس نہ کیا، وہ کالج میں پہنچ گئی۔ جمیلہ بڑی تھی، اس کے بعد شکیلہ، دونوں کالج جاتی، دونوں میں 1 سال کا فرق تھا، وہی فرق دونوں کی کلاسوں میں تھا۔ جمیلہ کی کلاس میں ایک لڑکا فہر بھی پڑھتا تھا، کسی بڑے باپ کا بیٹا تھا، پڑھتا کم اور کھلاڑی زیادہ تھا۔ اس کا باپ صوبائی اسمبلی کا ممبر تھا اور بہت بڑا زمیندار تھا۔ گاڑی اس کے پاس تھی، کالج بھی وہ تفریح کے لیے آتا، باپ کی طرح یونین کی سیاست میں زیادہ رہا کرتا۔ کالج میں بڑا شور تھا، یونین کے انتخاب ہونے والے تھے، 2 گروپ تھے، ایک گروپ کا لیڈر فہر تھا اور جنرل سیکرٹری کے لیے الیکشن لڑ رہا تھا۔ ہر طرف لڑکوں کی ٹولیاں نظر آتی۔ جمیلہ اور شکیلہ دونوں جیسے ہی کالج کے مین گیٹ سے اندر داخل ہوئی، لڑکوں کی ایک ٹولی ان کی طرف بڑھی، اس ٹولی کا لیڈر فہر تھا۔ میرا نام چودھری فہر ہے، میں جنرل سیکرٹری کے لیے کھڑا ہوں اور انشاءاللہ جیت بھی جاؤں گا۔ میں آپ دونوں بہنوں کو جانتا ہوں، آپ شیخ کرم دین کی لڑکیاں ہیں۔ مجھے پتا ہے کہ آپ دونوں کالج کی کسی ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لیتی، صرف پڑھتی ہو، مگر اب آپ مجھے ووٹ دیں گی، یہ میرا حکم نہیں درخواست ہے۔ طلباء کی مشکلات اور تفریح میں سب کا خیال رکھوں گا۔ جمیلہ تو کم کو تھی ماں کی طرح، مگر شکیلہ ذرا تیز تھی۔ بے شک آپ نے جو کہا درست ہوگا، مگر دیکھنا یہ ہوگا کہ آپ سے بہتر امیدوار کوئی اور تو نہیں۔ اگر ہوا تو ہم اس پر غور کرنے کا حق تو رکھتے ہیں۔ ضرور آپ ایسا ہی کریں گے، مگر پہلے میرے بارے میں پتہ کریں، میرے کردار کے بارے میں، چال چلن کے بارے میں بھی پتہ کریں، اور آپ پوری طرح مطمئن ہو جائیں تو ووٹ دیں، فہر نے کہا۔ جمیلہ نے کہا، آپ کا رویہ بڑا معقول اور ووٹ مانگنے کا طریقہ اچھا ہے، آپ کا بہت شکریہ، فہر نے کہا۔ آپ بے فکر رہیں، ووٹ تو ہم آپ کو ہی دیں گے، میں نے تو محض ایک بات کی تھی، شکیلہ بولی۔ فہر نے پھر ان کا شکریہ ادا کیا اور ایک طرف چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد شکیلہ نے کہا، لوگ تو اس کے بارے میں نہ جانے کیا کیا کہتے ہیں، مگر ہم سے تو بڑے معقول طریقے پر اس نے گفتگو کی۔ ابھی اسے ہمارے ووٹ کی ضرورت ہے، شاید اس لیے کی ہوگی، جمیلہ بولی۔ ہو سکتا ہے، مگر باجی کچھ اپنا سا لگتا ہے، آپ نے غور نہیں کیا، شکیلہ بولی۔ اچھا، اب زیادہ اس کے بارے میں غور نہ کرو، ہم لوگ پڑھنے آتے ہیں، فالتو خرافات میں نہیں پڑھنا، جمیلہ نے جواب دیا۔ خرافات نہیں باجی، ہمارا کوئی بھائی ہوتا تو کیا وہ ایسا نہ ہوتا، شکیلہ بولی۔ ہوتا مگر نہیں ہے، جمیلہ بولی۔ ہاں باجی، یہ بات تو درست ہے، ابا کو بھی یہی غم ہے، ابا دن بھر کاروبار میں اکیلے پڑے رہتے ہیں، ہم لوگ ان کی مدد بھی نہیں کر سکتے، ان کا کاروبار ہی اس قسم کا ہے کہ مردوں کا واسطہ ہے۔ دن بھر میرا دل کرتا ہے ابا کی مدد کروں، مگر کس طرح یہ سمجھ میں نہیں آتا، جمیلہ بولی۔ پہلے اپنی تعلیم پوری کرو، پھر سوچیں گے، شکیلہ بولی۔ تعلیم پوری ہوتی مجھے تو نظر نہیں آتی، شکیلہ بولی۔ کیوں نظر نہیں آتی، جمیلہ بولی۔ ابا اماں سے کہہ رہی تھی کہ لڑکی تلاش کرو، دونوں کی ایک ساتھ شادی کرتے ہیں، زیادہ پڑھانے سے کیا کرنا ہے، کوئی نوکری ووکری تو کرنی نہیں، شکیلہ نے بتایا۔ ہائے میں مر گئی، یہ تو تم نے بری خبر سنائی، جمیلہ بولی۔ باجی لڑکیوں کے ساتھ تو یہی ہوتا ہے، نئی بات نہیں ہے، شکیلہ نے کہا۔ زبان سے تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، شکیلہ نے کہا۔ الیکشن ختم ہوئے، فہر اور اس کا پورا گروپ جیتا۔ جیت کے بعد جو دھوم دھڑکا ہوتا ہے وہ ہوا، بڑا اچھا فنکشن کیا گیا۔ جمیلہ کے مقابلے میں شکیلہ زیادہ حسین تھی، بدصورت تو جمیلہ بھی نہ تھی، مگر دونوں ایک ساتھ ہوں تو نظر شکیلہ پر ہی رکتی۔ اور پھر ایک دھماکہ ہوا، چودھری رحمت کے بیٹے فہر نے شکیلہ کو پرپوز کیا۔ شکیلہ کو بھی برا نہ لگا، اس نے جمیلہ کو بتایا تو اس نے کہا، اس سے کہو ہمارے گھر رشتہ لے کر آئے۔ دوسرے دن اس نے ماں کو بتایا، ماں نے پوچھا کون ہے وہ؟ جمیلہ نے کہا، بہت بڑے گھر کا لڑکا ہے، زمیندار ہے۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے باپ سے ذکر کروں گی، ماں نے کہا۔ رات کو اس نے کرم دین سے کہا، ایک رشتہ آیا ہے شکیلہ کے لیے۔ اچھا، کون لوگ ہیں؟ کرم دین نے پوچھا۔ جمیلہ بتا رہی تھی کہ بہت بڑے زمیندار کا لڑکا ہے، ماں نے جواب دیا۔
ارے اللہ رکھی، بات تو پوری بتایا کر، نام پتہ کیا ہے؟ کرم دین بولا۔ ایسا کرتے ہیں، ان کو بلاتے ہیں، تم خود پوچھ لینا سب کچھ، ماں بولی۔ 3-4 دن کے بعد فہر 2-4 دوستوں کے ساتھ ان کے گھر آیا۔ کرم دین نے پوچھا، اچھا تو بیٹا یہ بتاؤ تمہارے باپ کا کیا نام ہے؟ میرے باپ کا نام چودھری رحمت ہے، وہ فہر سے بولا۔ چودھری رحمت کے نام پر کرم دین کو جھٹکا لگا۔ اور تمہاری زمینداری کہاں پر ہے؟ کرم دین بولا۔ گجرانوالہ کے پاس ہمارا چک ہے، اور اس نے وہی نام بتایا جو کہ کرم دین نہیں سننا چاہتا تھا۔ کرم دین کے ہاتھ پیر ٹھنڈے ہونے لگے، اس کے چہرے پر مدنی چھا گئی۔ آج اس کے سامنے دنیا کی سب سے انوکھی حقیقت کھڑی تھی۔ ایک بھائی بہن کا رشتہ مانگ رہا تھا، مگر اس میں اس کا کیا قصور تھا؟ قصور تو کرم دین کرمو کا تھا۔ جس شدت سے اسے آج اپنے گناہ کا احساس ہوا، اتنا تو کبھی نہیں ہوا تھا۔ اس کا سر شرم سے جھک گیا۔ اس کی حالت دیکھ کر فہر بھی پریشان ہوا، بولا، چچا جی آپ بہت پریشان ہو گئے، میں نے کوئی غلط بات تو نہیں کر دی؟ نہیں بیٹا، تم نے کچھ نہیں کیا، میرے ساتھ وقت نے مذاق کیا۔ آپ بتائیں تو شاید میں آپ کی کوئی مدد کر سکوں، فہر بولا۔ میری کوئی نہیں مدد کر سکتا، تم جیسے جوان کو میں مایوس کر رہا ہوں۔ تمہارا رشتہ شکیلہ سے نہیں ہو سکتا۔ تم یہ سوال نہ کرنا کہ کیوں نہیں ہو سکتا، اور کرو گے تو جواب نہیں ملے گا، کرم دین بڑی مشکل سے بولا۔ یہ سوال تو قدرتی طور پر میری زبان پر آئے گا ہی، فہر نے کہا۔ آئے گا، مگر میں جواب نہیں دوں گا۔ تم اپنے گھر جاؤ اور اپنی ماں سے کہنا کہ میں کرم دین عرف کرمو کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ تمہیں اس کا جواب دے دیں گے، مگر صرف اپنی ماں سے سوال کرنا، باپ سے نہیں۔ ان کا جو جواب ہوگا وہی میرا جواب ہوگا، کرم دین بولا۔ فہر کو اندازہ نہیں تھا کہ اسے اس قسم کی گفتگو سے سابقہ پڑے گا۔ اس کا تجسس ایک دم بڑھا اور ایک قدرتی امر تھا۔ وہ بولا، چچا آپ نے مجھے حیرتوں کے سمندر میں غرق کر دیا، آپ ہی کچھ بتائیں تو مہربانی ہوگی۔ بیٹا میرے پاس اگر جواب ہوتا تو ضرور دیتا، کرم دین بولا۔ فہر تذبذب میں گرفتار تھا، بولا، میں آپ کے سوال کو انکار خیال کروں یا کچھ اور؟ میں نے کہا نا، جو جواب تمہیں تمہاری ماں دے گی میرا جواب ہوگا۔ کرم دین اٹھ کھڑا ہوا، اس کا مطلب تھا آگے بات نہیں کرے گا۔ فہر اور اس کے دوست بھی کھڑے ہو گئے۔ ایسا عجیب و غریب جواب اسے ملے گا، اسے کسی کا پتہ نہ تھا۔ اگر اسے منع کر دیا جاتا تو اس کی ذات میں خرابیاں بتائی جاتی تو بھی شاید وہ اتنا پریشان نہ ہوتا جیسے وہ اب پریشان ہوا تھا۔ اس کے ساتھیوں اور اس کے چہرے پر بہت سارے سوالات تھے، مگر وہ خاموش تھا۔ رات اس نے نہایت قرب کے عالم میں گزاری۔ سویرے ہی گاؤں روانہ ہوا۔ دن کے 11 بجے وہ گھر پہنچا۔ چودھری رحمت گھر پر نہیں تھا۔ وہ سیدھا ماں کے پاس چلا گیا۔ ماں اسے دیکھ کر حیران ہوئی اور بولی، کیا بات ہے پتر، سویرے سویرے بغیر اطلاع کے آیا؟ ماں، بات ہی ایسی ہے، مجھے تو رات کاٹنی مشکل ہو گئی تھی۔ وہ بولا، کیا بات ہے پتر، جلدی بتا، تو نے مجھے بھی پریشان کیا۔ ماں، بات یہ ہے کہ میرے ساتھ ایک لڑکی پڑھتی ہے، اس کا نام شکیلہ ہے، 2 بہنیں ہیں، بڑی کا نام جمیلہ، مجھے شکیلہ پسند ہے۔ میں نے اسے پرپوز کیا، اس نے گھر بلایا، میں کل شام اس کے گھر گیا، مگر اس کے باپ نے انکار کیا، نہ اقرار کیا، اور کہا کہ تم اپنی ماں کے پاس جاؤ، اسے کہنا کہ میں کرم دین عرف کرمو کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ جو جواب تمہاری ماں دے گی میرا وہی جواب ہوگا۔ میں تو اس کے جواب کو سن کر حیران رہ گیا ہوں۔ فہر نے ایک ہی سانس میں پوری رودات بیان کر دی۔ وہ تو کہہ کر خاموش ہوا، مگر رزو یہ سن کر شکیلہ کرمو کی لڑکی ہے، اور کرمو کون ہے اس سے زیادہ کون جان سکتا تھا؟ رزو کی آواز بند ہوئی، چہرہ پیلا پڑ گیا، وہ ہائے کہہ کر بیٹھ گئی۔ فہر گھبرا گیا، جو حالت کرم دین کی ہوئی تھی اس سے بدتر حالت اس کی ماں کی ہو گئی تھی۔ کیا ہوا ماں، آپ اس قدر گھبرا کیوں گئی؟ وہ حیرت سے بولا۔ تو میرا بیٹا ہے نا؟ رزو نے پوچھا۔ اس میں کیا شک ہے؟ فہر بولا۔ اگر میں تجھ سے کہوں کہ تو شکیلہ کا دھیان چھوڑ دے، تیری شادی اس سے کسی حالت میں نہیں ہوگی، رزو نے کہا۔ مگر بلا وجہ تو میں آپ کی بات تسلیم نہیں کروں گا، فہر نے کہا۔ اگر میں تیری ماں ہوں تو میرا بیٹا ہے تو میری ہر اچھائی برائی تجھے تسلیم کرنا ہوگی۔ اگر تو تسلیم نہ کرے گا تو کھوٹا سکہ کہلائے گا، اس لیے اس بارے میں کوئی سوال نہ کر، میں جواب نہیں دے سکوں گی، رزو نے کہا۔ ہاں، اس سوال کا جواب تو ماں آپ کو دینا ہی ہوگا، مجھے نہیں تو کسی اور کو دینا ہوگا، آج نہیں تو کل آپ اس سوال سے نہیں بچ سکتی۔ فہر نے آواز متوازن اور خد ادب سے رکھی۔ میرے پاس اس کا صرف یہ جواب ہے کہ ریشم میں ٹاٹ کا پیون کبھی نہیں لگتا، گاڑے کی اینٹ کو چوپاڑے پر نہیں لگایا جاتا، کرموئی سویلی کا کمی تھا، اس کی کچھ حیثیت بن گئی، تو بھی ہمارے برابر نہیں، میں ہرگز برداشت نہیں کروں گی، رزو نے بات بتائی۔ بس اتنی سی بات ہے، میں ابا سے بات کروں گا، انہیں ملانوں گا، فخر بولا۔ تم کسی سے بھی بات کرو، میری زندگی میں یہ نہیں ہوگا، رزو نے کہا۔
माँ वक्त बदल रहा है, बड़े छोटे का फर्क नहीं रहा। अगर करमदीन इस हवेली का कमी था तो अब तो नहीं, इसकी औलाद तो कमी नहीं, फहर ने कहा। मगर मैं इस एहसास से छुटकारा नहीं पा सकती, रज़ो ने कहा। आपने अगर जिद कर ली है तो याद रखें मैं भी शकीला को अपनी जिद बना सकता हूँ, फहर बोला। ऐसा न करना बेटे, तुझे अंदाजा नहीं तेरी जिद कितनी जिंदगियां तबाह कर डालेगी। कितना बड़ा तूफान आएगा, मौत को खुशी से कौन कबूल करता है, मगर बास हालात में इंसान बड़ी खुशी से मौत को गले लगाता है। और ज्यादा कुरीदना मेरे कम कहे को बहुत जान ले, रज़ो ने आजी से कहा। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा, मैंने क्या अनोखा काम किया। शादी तो करना चाहता हूँ, फहर बोला। तू जरूर शादी कर, एक से एक खूबसूरत लड़की पड़ी है, तेरे लिए लाऊंगी, मगर करमदीन के दरवाजे पर तू नहीं जाएगा, रज़ो ने कहा। फहर के चेहरे पर इज़्तिराब नुमाया था। वो दोनों हाथ मस रहा था, होंठ मल रहा था, मगर अल्फाज जुबान पर नहीं आ रहे थे। ये कैसा जवाब था जिसके सर और पैर का पता न था। आखिर वो बड़ी मुश्किल से बोला, मैं अब्बा से बात करूंगा। हरगिज़ न करना, तेरी जिद उसको अगर राजी कर लेगी तो मेरे साथ कई और जिंदगियां तबाह हो जाएंगी। जो तू नहीं जानता उसको मत जान, रज़ो ने गंभीर लहजे में कहा। अभी वक्त तेरे हाथ में है, जहाँ है वहीं रुक जा और जो मैं कहती हूँ मान ले। तूफान आया तो बड़ी तबाही आ जाएगी, इस तबाही को रोकना तेरे बाप की बस का रोक नहीं होगा। हर बात को जानना जरूरी नहीं होता, आ गई बड़ी सालिम चीज है। मेरी बात मान ले, मैं तेरी शादी खुद करूंगी और तेरी पसंद से करूंगी। तू बड़ा है, तू जो करेगा वही रीत पड़ जाएगी। मैं तुझे इस रीत की वजह से मना नहीं कर रही, अगर बात इतनी ही होती तो मैं गवारा कर लेती, मगर हकीकत इससे भी ज्यादा भयानक है। मैं इस भयानक शक्ल को तुम्हारे सामने खोल कर लाऊंगी। तुम्हें जिंदगी गुजारनी है, इस हवेली को आबाद करना है। मेरे लाल ऐसी जिद न कर जिसको मैं पूरी नहीं कर सकती। मेरी लाज तेरे हाथ में है, इससे ज्यादा और क्या कहूँ। रज़ो रोकर बोली। उसके आंसू रुखसारों पर रवां थे और उसका चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। फहर ने माँ की हालत देखी तो एकदम घी हो गया। बोला, इंसान जानबूझकर नादानी नहीं करता, अपनी खुशी से आग में छलांग नहीं लगाता, मगर जब आग इंसान के अंदर जल उठती है तो फिर वो क्या करता है मुझे पता नहीं। फहर के जिस्म में आतिश फिसा का दहाना खुल गया। उसे बार बार अपनी माँ के अल्फाज याद आ रहे थे। उसके आंसू, उसका मुरझाया हुआ बेबसी की तस्वीर बना चेहरा उसकी जुबान बंद कर रहा था। ऐसी जिद न कर जिसको मैं पूरा नहीं कर सकती। अगर बात सिर्फ खानदानी नाम और वकार की होती तो माँ बाप का हवाला देती, उसे मनाने राजी करने की बात करती, मगर उसने तो बाप से बात करने को भी मना किया था। उसकी अकल यहाँ पर शल हो जाती थी। बाप से बात करता है तो क्या होगा, बाप राजी हो गया तो माँ कहती है फिर भी बहुत बड़ा तूफान आएगा। वो घर से निकल गया। उसका एक बचपन का दोस्त था, उसके साथ वो हर किस्म की बात किया करता। अनवर एक गरीब घराने का लड़का था, मैट्रिक तक उसके साथ था, मगर उसकी गुर्बत ने उसे आगे नहीं पढ़ने दिया और वो बाप के साथ खेतों में काम करता था। फहर को पता था कि इस वक्त अनवर खेत में काम कर रहा होगा। वो पैदल ही उसके पास चला गया। अनवर वहीं था। फहर को देखकर बोला, क्या बात है, आज तू प्रोग्राम के बगैर ही गाँव आया? हाँ यार, कुछ काम पड़ गया था, फहर ने जवाब दिया। अच्छा बोल, तेरी पढ़ाई का क्या आलम है? मेरा ख्याल है तू शहर में सियासत ज्यादा और तालीम कर रहा है। फहर, जिंदगी में इंसान को सिर्फ एक बार मौका मिलता है, तेरे पास मौका है, अपनी तालीम पर तवज्जो दे, अनवर ने कहा। तू मुझे हमेशा यही सबक पढ़ाता है, मगर तूने तालीम छोड़ दी। मैंने कहा था तू मेरे खर्च पर पढ़, मगर तेरी खुददारी को मैं क्या कहूँ, तूने मेरी एक बात भी ना मानी, फहर ने कहा। फहर, मेरे साथ मेरी मजबूरी थी, मैं सबसे छोटा हूँ, मेरी 4 बहनें थी और मैं अकेला, मेरा बूढ़ा बाप था। अगर मैं उसके कांधे से कांधा ना मिलाता तो वो वक्त से पहले ही ले जाता। बेशक मैं पड़ जाता, मगर मेरी बहनें घर में पड़ी रह जाती। मैंने बाप को हौसला दिया, उसने इन सबको अपने अपने घर रवाना किया। उसके कांधे का वजन उतरा। मेरी खुद गर्जी मेरे खानदान को बर्बाद कर सकती थी। मेरे नसीब में जितनी तालीम थी मैंने पाई। तेरे साथ तो ऐसी कोई बात नहीं, तू हो पर वकील बन जा, मेरी ये ख्वाहिश है, अनवर बोला। तूने ठीक कहा, मेरे साथ वो परेशानी नहीं जो तेरे साथ थी, मगर दुनिया में शायद ही कोई हो जो ये कह सके कि इसे कोई परेशानी नहीं। हर किसी को नोयत अलग अलग होती है। ये दूसरी बात है, यही हाल मेरा भी है, फहर ने कहा। इसका मतलब ये हुआ कि तुम भी काफी परेशान हो, अनवर ने कहा। हाँ ये दुरुस्त है, तुम्हारे पास अपनी मदद के लिए आया हूँ, फहर बोला। बताओ क्या बात है, मैं अब फारिग हूँ, अब मेरे घर में माँ बाप के अलावा सिर्फ मैं हूँ, मैं हर दफा तुम्हारी मदद करूंगा, अनवर ने पुरजोश अंदाज में कहा। फहर ने पूरी रुदात करमदीन शकीला से शुरू करके अपनी माँ तक सब बयान की। अनवर खामोश बैठा रहा। ख्यालात की आंधियां उसके वजूद को उड़ाती रही। फिर बोला,
میرا خیال ہے فہر اب تیرے باپ سے اور ماں سے بات کرنے کی گنجائش نہیں، بات اتنی نہیں جتنی نظر آتی ہے۔ تیری خواہش پر تیری ماں کا ریئیکشن اور کہانی بیان کرتا ہے، مگر صرف خاندانی وقار کی بات ہوتی تو وہ تیرے باپ کا حوالہ ضرور دیتی، مگر اس نے تو بات کرنے تک منع کر دیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب بات صرف خاندانی وقار کی ہے تو اسے اتنی شدت سے اس کا احساس نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں اگر باپ کو ہوتا تو کچھ سمجھ میں آتا، حالانکہ اس نے بھی تیری ماں سے شادی خاندانی وقار سے ہٹ کر کی تھی، اس کا بھی کمزور پہلو تیرے حق میں پلس پوائنٹ تھا، مگر بات یہ ہی نہیں۔ میں اس پر غور کروں گا، انور بولا۔ تیری نظر میں ایسا کوئی بندہ ہے کہ اس کھانڈ کو کھول سکے؟ بندے تو بہت مل جاتے ہیں، تلاش کرنا ہوں گے، انور بولا۔ تو پھر دونوں تلاش کرتے ہیں، فہر نے کہا۔ ایک بندے کے بارے میں نے سنا ہے، اس کی تلاش میں سندھ جانا پڑے گا، انور بولا۔ سندھ کون سا دور ہے، چلتے ہیں، فہر نے کہا۔ کراچی کے قریب ایک ضلع ہے، بہت قدیم آبادی ہے، ٹھٹا، وہاں جانا ہوگا، فہر نے کہا۔ میں اب فارغ ہوں، ابا کو بتانا ہے، بس تو جب کہے گا میں چل دوں گا۔ تو اپنی گئے، انور نے پوچھا۔ تو تیاری کر لے، دو جوڑے کپڑے رکھ لینا، کل کا دن تیاری کا، پرسوں کے ٹکٹ منگوائے لیتا ہوں، پہلے کراچی چلیں گے اور پھر ٹھٹا جائیں گے۔ اور دونوں کراچی کو روانہ ہوئے۔ کراچی میں ایک دن ایک ہوٹل میں انہوں نے قیام کیا، پھر صبح کے وقت ٹھٹا کی بس پکڑی۔ ٹھٹا کے بازار میں انہوں نے ایک ہوٹل میں چائے پی اور پھر انور نے ہوٹل والے سے پوچھا، یہاں پر ایک جوگی ہوا کرتا تھا، اس کا نام شاید جوگی دینا ناتھ تھا، اس کے بارے میں تم کچھ جانتے ہو؟ ذرا غور کر کے بتاؤ، ہم لوگ اس کی تلاش میں پنجاب سے آئے ہیں۔ ہوٹل والے بندے نے بہت غور کیا، پھر بولا، بات یہ ہے بابا کہ میں زیادہ تر کراچی میں رہتا نہیں، میرا باپ یہ ہوٹل چلاتا ہے، میں آ جاتا ہوں تو اس کی مدد کرنے کو بیٹھ جاتا ہوں، اس کو ضرور اس کے بارے میں پتا ہوگا، ابھی وہ خریداری کرنے کراچی گیا ہے، شام تک آئے گا، تم لوگ پردیسی ہو اور چارپائی بستر پر آرام کرو، باپ آئے گا تو میں آپ کو ان سے ملوا دوں گا، بلوچ نے کہا۔ انور بولا، ٹھیک ہے، ہم انتظار کرتے ہیں، بلوچ نے کہا، آؤ میرے ساتھ۔ ہوٹل کے اندر سے ہی سینا تھا، وہ ان کو لے کر اوپر چلا گیا۔ اوپر کئی بڑے بڑے پلنگ پڑے تھے، اس نے ایک آدمی کو کہا تو ان پر صاف ستھری رلیاں اس نے ڈالی اور بڑے نرم اور صاف تکیے لگا دیے۔ بلوچ نے کہا، ابھی کھانے کا وقت ہونے والا ہے، بولو اب لوگ کیا کھائیں گے؟ آپ جو پسند کریں ہم کھا لیں گے، انور نے کہا۔ بلوچ ہنس پڑا، اب لوگ ہمارے مہمان ہو، ہم بلوچ لوگ مہمان کے مقابلے میں ذرا جذباتی ہوتے ہیں، آپ کی خدمت کرنا میرا ڈیوٹی ہے، ذرا کمی ہو گئی تو میرا باپ مجھے معاف نہیں کرے گا، بلوچ نے کہا۔ ارے آپ اتنے جذباتی بھی نہ ہو، ہم اپنی ضرورت سے آئے، آپ کے بلاوے پر نہیں آئے، فہر نے کہا۔ یہ بات آپ کی برابر ہے میرے دوست، مگر ہماری خصلت یہی ہے کہ ہم ہر ایک سے مہمان کا سلوک کرتے ہیں۔ میرا باپ ہوٹل چلاتا ہے مگر اس کا انداز بالکل ایسا ہے جیسے وہ مہمان داری کر رہا ہو، بلوچ نے کہا۔ بہت عظیم لوگ ہیں آپ، انور نے کہا، اور بلوچ مسکراتا ہوا نیچے چلا گیا۔ دوپہر کو انہیں بہترین کھانا کھلایا گیا۔ شام کو بلوچ ایک بوڑھے آدمی کے ساتھ اوپر آیا، اس آدمی کی عمر 60 اور 70 کے درمیان تھی، سر پر سندھی ٹوپی تھی اور چہرے پر بڑی نورانی داڑھی، صحت عمر کے حساب سے بہت اچھی تھی، چہرہ سرخ و سفید تھا۔ یہ میرے والد صاحب ہیں، بلوچ نے کہا۔ آپ لوگ اپنا تعارف کروائیں، میرا نام انور ہے اور یہ میرا دوست فہر ہے، ہم لوگ پنجاب سے کسی کی تلاش میں آئے ہیں۔ ہاں، مجھے میرے لڑکے نے بتایا جو کہ دینا ناتھ پہلے ادھر ہوتا تھا مگر پھر اچانک چلا گیا، وہ میرے پاس آتا تھا، میں نے اسے پوچھا کہ وہ کیوں جا رہا ہے، اس نے کہا اب میرا یہاں کام نہیں، اس نے اس وعدے پر مجھے بتایا کہ وہ کہاں جا رہا تھا کہ میں کسی کو نہ بتاؤں، مگر تم لوگ پردیسی ہو، دور سے آئے ہو تو بتاتا ہوں کہ جوگی ناتھ ضلع ٹھٹا میں ہے مگر شہر میں نہیں، ادھر سے بس جاتا ہے، گوڑا باڑی تحصیل ہے، ادھر ایک سمندر کے کنارے گاؤں ہے، تمہیں تلاش کرنا پڑے گا، اگر زندہ ہے تو مل جائے گا، ہم نے سائیں تمہارا خیال کر کے وعدہ توڑا، تم اسے بتا دینا، آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ نے ہماری مشکل آسان کی، انور نے کہا، اور پھر دونوں گوڑا باڑی کی طرف روانہ ہوئے۔ بس 11 بجے دن آخری سٹاپ پر کھڑی ہوئی، سب کے ساتھ وہ بھی اترے، بس کے سٹاپ پر 2-3 دکانیں تھی، زیادہ بڑی آبادی نہ تھی۔ انور نے ایک دکاندار سے پوچھا، سائیں ادھر سمندر کے قریب کوئی گوٹ ہے؟ ارے ابھی اور قریب کون سا گوٹ ہوگا، یہی ہے، بولو رے کیا بات ہے؟ ہم کو ایک آدمی کی تلاش ہے، فہر نے کہا، نام تو بتاؤ، ہم لوگ ادھر کا پرانا ماڑو ہے، سب کو پتا ہے، ہم کو بولو، دکاندار بولا۔ اس کا نام جوگی ناتھ ہے۔ ارے کیا بولا جوگی؟ ارے وہ ادھر نہیں ہے، وہ جلدی سے بولا، مگر اس کا پتہ تو یہی بتایا گیا ہے، انور بولا۔ ہم تمہیں بتاتا ہے، تم یہ دیکھتا ہے کیا ہے، وہ بولا۔ کوئی پرانا قلعہ معلوم ہوتا ہے مگر سب گر گیا، فہر نے کہا۔ ابھی سب گر گیا ہے، اس کے اندر سمندر کا پانی بڑا پڑا ہے، تم اس کے کنارے کنارے آگے جائے گا تو آگے تمہیں ایک ٹیلا ملے گا، اس کے بازو میں وہ جوگی ہے، تم نہیں جاؤ تو اچھا ہے، دکاندار بولا۔
مگر انور اس کے بتائے راستے پہ چل دیا۔ زیادہ نہیں 10-15 منٹ کے بعد واقعی ایک ٹیلہ آیا اور دونوں اس کے قریب پہنچ گئے۔ ٹیلے کے برابر ہی ایک بڑے پتھر کے نیچے ایک آدمی بیٹھا تھا۔ اس کے سر اور جسم پر بالوں کا گھنا جنگل تھا، صرف آنکھیں چمکتی نظر آتی تھی۔ وہ دونوں اس کے قریب چلے گئے۔ وہ انہیں دیکھ کر بولا، آخر اس نے اپنا وعدہ توڑا نہ۔ اس کی آواز بڑی باری اور روبدار تھی۔ ہم اس کی طرف سے معافی مانگتے ہیں۔ اس نے بھی معافی مانگی۔ انور نے کہا، تو بتا کیوں آیا ہے؟ وہ بولا۔ فہر نے اپنی مشکلات بتائی اور پوچھا، اب صرف یہ بتائے کہ یہ کیا چکر ہے؟ اس نے ماں اور باپ کا نام پتہ کیا، اس کا نام پتہ کیا اور زمین پر حساب کرتا رہا، پھر ہوا میں ہاتھ لہرا کر اور آسمان کی طرف دیکھ کر بڑبڑاتا رہا اور پھر بولا، ایسا کبھی نہیں ہوگا، کہیں پر گڑبڑ ہے۔ تو تیرا باپ اور ماں کہیں بل نہیں کھاتے۔ میرے حساب سے تیرا باپ نہیں، تیری ماں ہے۔ میں نے ہر طرف سے حساب نکالا ہے، کہیں پر بڑی گڑبڑ ہے۔ مگر تو میرے حساب کو آخری نہ سمجھنا، یہ حساب کی بات ہے، بھول چوک میں کر سکتا ہوں۔ میرے حساب کے بھروسے سے کسی کو روچی اور کسی کو نردوش نہ بنانا، خود اپنی آنکھ کھولنا اب جا۔ اور وہ دونوں حیرت سے اس کو دیکھتے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ فہر کا چہرہ ماری غم کے پیلا پڑا ہوا تھا۔ انسان جب رنجو اور غم کی آخری منزل پر ہوتا ہے تو اس کی آواز بند ہو جاتی ہے، اس کی سوچنے سمجھنے کی قوت ختم ہو جاتی ہے، دماغ میں سائیں سائیں کی آوازوں کے سوا کچھ نہیں آتا۔ یہی حالت فہر کی تھی۔ جوگی کے الفاظ سنتے ہی انور پریشان ہوا۔ فہر کی حالت کا اندازہ اس کو تھا۔ اس نے اپنی زبان بند کی، کوئی سوال اس کے پاس نہیں تھا، مگر ہر سوال کا جواب اس کو مل گیا تھا۔ ساری کڑیاں جڑتی جا رہی تھی۔ اس کی ماں کے الفاظ اور کرم دین کے الفاظ اب صاف صاف کہانی بیان کر رہے تھے۔ فہر بھی سمجھ رہا تھا، اس کا غم اپنی جگہ تھا۔ دونوں کے پاس کہنے کو کچھ نہ تھا۔ دونوں کراچی آئے۔ دوسرے دن فہر نے کہا، انور تم واپس چلے جاؤ، میں اب واپس نہیں جاؤں گا۔ میں جانتا ہوں تمہارا فیصلہ درست ہے، مگر تم کراچی میں کیا کرو گے؟ میں کراچی میں نہیں رہوں گا، میں آگے بڑھ جاؤں گا، فہر نے کہا۔ انور واپس چلا آیا۔ اس کے بعد فہر کا پتہ نہ چلا۔ اس نے انور کی پوزیشن صاف کرنے کو اس کی ماں کو خط لکھا، نہ میں تمہاری شکل دیکھ سکتا ہوں، نہ دکھا سکتا ہوں۔ تم نے لوگوں کو دھوکہ دیا، مگر یاد رکھنا سب کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا۔ انور واپس آئے گا، تم سے کوئی پوچھے گا نہیں، میں بھی نہیں پوچھتا، مگر روزے حساب تم سے پوچھا ضرور جائے گا۔ یہ بات تم یاد رکھنا، میں اس ملک کو چھوڑ رہا ہوں۔ دل تو کرتا تھا کہ دنیا کو چھوڑ دوں، مگر میں وہ گناہ نہیں کرنا چاہتا جو میری معافی کے سارے راستے بند کر دے۔ انور میرا دوست ہے، اگر زندگی میں کبھی واپس آیا تو اس سے ملوں گا، اور میرا کوئی نہیں ہے، تمہارا بدنصیب بیٹا۔